बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। इमरान खान साहब की बरियत का फैसला जिसके ऊपर मुस्लिम लीग नून ने खासा एतराज़ किया है, साथ साथ गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात, महंगाई जिसके अदाद शुमार आए हैं कोई लगभग 9% के करीब पहुंच गई है, 8.9% बताया गया है। लास्ट मंथ के अंदर उसमें 1.7% इजाफा हुआ है। और अयाज सादिक ने कहा कि जी मेरा बड़ा दिल दुख रहा है, उस हद तक चीज़ों को ना ले जाया जाए कि जहां जज्बात मजरूह हों। इन तमाम मामलात पर आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली मोहतरम जनाब रियाज फतियाना साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा साबिक वफाकी वजीर दिफा खुर्रम दस्तगीर साहब, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा मोहतरम जनाब सरदार लतीफ़ खोज साहब। तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो खुर्रम साहब, ये जो एतराज़ हुआ है इमरान खान साहब की बरियत के फैसले के हवाले से, तो वो फिर यही ऑब्जेक्शन आएगा कि मुस्लिम लीग नून को जो फैसले सूट करते हैं वो उसको अप्रिशिएट करते हैं, जो सूट नहीं करते उस पर एतराज़ करते हैं। इस फैसले पे बुनियादी एतराज़ क्या? जिन कवानीन का इतलाक मियां नवाज शरीफ पर किया गया कि जी जो शख्स इश्तिहारी हो उसकी वो अदालत में पेश हुए बगैर जो है उसकी बात सुनी नहीं जा सकती। इमरान खान साहब इस केस में कई साल इश्तिहारी रहे हैं। 2014 से 18 तक, जब तक इनकी हुकूमत कायम नहीं हो गई, वो इसमें इश्तिहारी थे। और इसी इश्तिहारी के दौरान ही सुप्रीम कोर्ट ने उनकी वो पिटीशन सुनी पैनामा वाली, जिसमें 10,000 दिरहम जो कि लिए भी नहीं गए मियां नवाज शरीफ की तरफ से, उसको असासा डिक्लेयर करके सुप्रीम कोर्ट ने उनको डिस्क्वालीफाई कर दिया। तो एक तो ये बात है कि जो इश्तिहारी जो इमरान खान साहब ने उसका फायदा उठाया अपने हुकूमत में आने का, और पहले अपना जो इश्तिहारी होने का जो इशू था उसको सॉल्व किया। दूसरा हमारा इतराज ये है कि एक ऐसी चीज जो कि पूरी कौम ने देखी है कि, और उसमें बहुत एविडेंस है, आज के सदर मुमलिकत जिनको इस्तिस्ना हासिल हो गया है, उनकी टेलीफोन कॉल रिकॉर्ड पर है कि किस तरह डंडा बरदार फोर्स ने पाकिस्तान टेलीविजन पर कब्जा किया, और बाद में जब सिक्योरिटी फोर्सेस ने इंटरवीन किया तो फिर उनको बाहर निकाला। तो हमारा इतराज इस बात पे है कि इमरान खान साहब ने हुकूमत में होते हुए जो प्रोसिक्यूटर हैं उन्होंने जाकर अदालत से कहा कि हमें अब इस केस में इमरान खान साहब के ऊपर कोई एतराज नहीं है, और प्रोसिक्यूटर के कहने की वजह से ये बरियत हुई। तो ये तो स्ट्रेट फॉरवर्ड रियासती इक्तदार और इख्तियार का एब्यूज है, उसका गलत इस्तेमाल है, जिस पर हमने आज एतराज किया है कि भाई अगर प्रोसिक्यूटर ही बैठ जाएगा इस वजह से कि जो मुल्जिम है वो आज वजीर आजम है, तो फिर इससे ज्यादा स्ट्रेट फॉरवर्ड क्या मिसाल हो सकती है। और खुद इमरान खान साहब के बेशुमार इसके ऊपर बयानात हैं कि जी ये इख्तियार इस्तेमाल होता है सरकारी। आज जब वो खुद वजीर आजम है तो उन्होंने एक दफा फिर जो है वो अपना इख्तियार इस्तेमाल करके खुद ये मिसाल कायम कर दी है कि जिसके पास इख्तियार हो वो इंसाफ को तरोड़ मरोड़ सकता है। ठीक, सरदार लतीफ़ खोसा साहब, जो खुर्रम दस्तगीर साहब जिस तरह से फरमा रहे हैं, आप इंडोर्स करते हैं एज अ सीनियर लॉयर भी और पीपल्स पार्टी के रहनुमा के तौर पे भी कि जो इमरान खान की बरियत का फैसला है वो इंसाफ में मबनी नहीं है? देखिए, इंसाफ के तो क्या, कोई भी तकाजा प्रोसीजर का भी पूरा नहीं हुआ, कानून का भी पूरा नहीं हुआ, आइन का भी पूरा नहीं हुआ। ये तो बिल्कुल सरीहन एक मजाक है, अदालती निजाम का भी मजाक है और इंसाफ का भी मजाक है। मोहतरम इमरान खान साहब एक दफा भी अदालत में नहीं गए और अदालत में जाए बगैर ही उनको बरी कर दिया गया, क्योंकि माशाअल्लाह प्रोसिक्यूटर साहब फरमाते हैं कि हमारे पास कोई इनके खिलाफ शवाहिद और कोई इनके खिलाफ गवाह और कोई इनके खिलाफ सबूत नहीं है। तो अगर इस तरह से आपने अब्यूज करना है, ये मिस यूज नहीं है, ये अब्यूज ऑफ प्रोसेस ऑफ लॉ है। तो ये पहले भी जिस तरह इमरान खान कहते हैं कि वही शायद हर चीज को कंट्रोल कर रहे हैं, सभी चीजें उनके जो है हुक्मनामे के मुताबिक चल रही हैं, चाहे वो नैब हो, चाहे वो कोई और अदारा हो, चाहे ये अदालती सिस्टम निजाम हो या अदालतें हो। अगर उन्होंने इस तरह से डिक्टेट करना है तो फिर बिल्कुल वो दुरुस्त फरमा रहे हैं कि रूल ऑफ लॉ और आइन की बालादस्ती वाला तो कोई सीन ही नहीं है। तो फिर ये मोहतरम इमरान खान साहब, ये बदतरीन फैसिस्ट डिक्टेटरशिप वाला निजाम तो हो सकता है, ये कोई जमहूरी निजाम या जो है कोई कोडिफाइड लॉ के ताबे जो है इस मामलात रियासत नहीं चल रहे हैं और मामलात अदालत नहीं चल रहे हैं। तो ये बिल्कुल मैं 100% एंडोर्स करता हूँ
دستگیر صاحب کو کہ انہوں نے بالکل صحیح کہا ہے. یہ انصاف کی دھجیاں اڑائی گئی ہیں. اس طرح کا انصاف اگر کرنا ہے تو پھر سپریم کورٹ پہلے ہی کہہ چکی ہے کہ یہ ون سائیڈڈ ہے, لاپ سائیڈڈ سارا کام ہو رہا ہے اور پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے ہو رہا ہے. تو اگر اسی طرح پولیٹیکل انجینئرنگ کر کے اور جو ہے اس کو باندھی اور لانڈی بنا کے نظام کو چلانا ہے تو پھر اللہ حافظ ہے اس ملک کا. فتح صاحب, عمران خان صاحب کی بریت کا معاملہ کھوسر صاحب نے بھی اور خرم دستگیر صاحب نے, وہ کہتے ہیں کہ جی پروسیکیوٹر آپ کا, کل آپ اپوزیشن میں تھے, بڑی بڑی باتیں کرتے تھے, آج جو ہے نا وہ عمران خان صاحب بری ہو جاتے ہیں. اس کے اوپر اعتراض ہے مسلم لیگ نون کو بھی اور اس کو کہ بھئی انصاف کے صریحاً خلاف ورزی ہوئی, انصاف کے تقاضے پورے نہیں ہوئے, آپ کے پروسیکیوٹر ہی بیٹھ گئے. اس پہ آپ کا کہنا؟ دیکھیں, میرا خیال ہے دونوں میرے دوست ہیں اور کھوسا صاحب تو بہت ممتاز وکیل ہیں. گزارش یہ ہے کہ کیا یہ دونوں میرے دوست اس یقین کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب پی ٹی وی کے باہر کھڑے تھے اور نعرے لگا رہے تھے اور حملہ آور ہو رہے تھے اور وہاں پہ ڈائریکشن دے رہے تھے؟ ایسی بات نہیں ہے. پتہ اپوزیشن کو بھی ہے کہ عمران خان موقع پہ نہیں تھے, نہ ان کی ہدایت تھی. اور جب پراسیکیوٹر جو ہے وہ کسٹوڈین ہے, جو کیس کورٹ میں ٹرائل ہو رہا ہوتا ہے, وہ جب چاہتا ہے تو ضمنی ریفرنس بھی فائل کر سکتا ہے, وہ چاہتا ہے تو کسی کا نام نکال بھی سکتا ہے. اس کو ریاستی ادارہ ہے, وہ کہ پی ٹی آئی کا تو پراسیکیوٹر نہیں ہے نا. تو جب اس نے محسوس کیا کہ یہ سرے سے کیس سارا شاید اس وجہ سے بیٹھ جائے کہ عمران خان تو موقع پہ نہیں تھے اور ان کو ہم کہہ رہے ہیں سزا دیں, انہوں نے کیس میں سے نام وڈرا کر لیا. تو ان کا وہ قانونی حق ہے, اختیار ہے, جس کو انہوں نے استعمال کیا. اگر اس میں میلا فائڈی ہوتی, بدنیتی ہوتی حکومت کی, تو پھر وہ سارا ریفرنس ہی واپس کروا دیتے. سارا ریفرنس بھی واپس ہو سکتا ہے اگر حکومت, وزارت داخلہ اور پراسیکیوٹر لکھ کر دے دے کہ حکومت اس کیس کی پیروی نہیں کرنا چاہتی کیونکہ اس میں کیس میں بہت ساری کمزوریاں ہیں اور ہم نہیں سمجھتے کہ اسمبلی سے کورٹ سے سزا پا لے گا. لیکن سارا کیس وڈرا نہیں ہوا, انہوں نے صرف ایک نام وڈرا کیا, باقی 3-4 وفاقی وزیروں کے نام اس میں شامل ہیں اور وہ ٹرائل کو فیس کر رہے ہیں. میرا خیال ہے کہ اس سے بڑھ کر قانون کی بالادستی اور کیا ہو سکتی ہے کہ حکومت ہوتے ہوئے بھی ان کے وزراء کے خلاف کیس واپس نہیں لیا. یہ خرم دستگیر صاحب, جب جو احتجاج کا آپ نے آج رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے تھے, تو احتجاج تو اس کا ایک قانونی طریقہ نہیں ہے کہ اس کے خلاف جو سپیریئر کورٹ میں جب جایا جائے معاملہ, مسلم لیگ نون اس میں پارٹی بن کے جائے, یہ احتجاج کرنا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ زیادہ مؤثر ہوگا بجائے اس کے کہ لیگل بیٹل کی جائے؟ جی, ہمارے وکلاء اس کو دیکھ رہے ہیں جو فیصلہ آیا, لیکن اصل بات یہ ہے کہ بیک وقت عمران خان صاحب نے اپوزیشن میں ہوتے ہوئے اتنی بڑی بڑی باتیں کی تھیں, ایسے اپنے مورل اخلاقی کلیم جو ہیں وہ ریز کیے تھے کہ جی ہر شخص کو قانون کے تابع ہونا چاہیے. تو پاکستان کا آئین بھی یہ کہتا ہے کہ برابر ہیں سب لوگ قانون کے سامنے, آرٹیکل 25 اس کے اندر لکھا ہوا ہے. تو اب آ کر جب پروسیکیوٹر براہ راست آپ کے انڈر ہے اور وہ کہہ دے کہ جی ہمیں ان پر کوئی اعتراض نہیں ہے, اس کا مطلب ہے کہ عمران خان صاحب برابر نہیں ہیں. بلکہ ہمیں تو یہ امید تھی کہ جس قسم کے اعلیٰ درش یہ بولا کرتے تھے تو صدر مملکت خود کہہ دیں گے کہ میں اپنی امیونٹی ودرا کرتا ہوں اور میں عدالت کے سامنے پیش ہوتا ہوں کیونکہ قانون کے سامنے پہ سب کو پیش ہونا چاہیے. یہ ساری کہانیاں اور یہ سارے مطالبے یہ خود کیا کرتے تھے. لیکن جب خود پر بات آئی ہے تو آپ نے دیکھا ہے کہ یہاں ہپوکریسی ہے, یہاں منافقت ہے, اور اس کا مظاہرہ جو ہے قانون کی عدالت کو ابیوز کر کے یہ فیصلہ حاصل کیا گیا ہے. تو یہ تو وہ لوگ تھے نا جو کہتے تھے کہ سب لوگوں کو قانون کے سامنے برابر کریں گے, اور حقیقت ہے کہ میں تو کانپ جاتا ہوں جب یہ مدینہ کی ریاست کا نام لیتے ہیں کہ وہ تو اتنا بڑا معیار رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سیٹ کر گئے ہیں کہ یا اس کے بعد خلفائے راشدین سیٹ کر گئے ہیں کہ وہ تو سب ایک ایک چادر کا حساب دیتے تھے. ان سے تو ایک کیس کا حساب نہیں دیا گیا اور انہوں نے پروسیکیوٹر کو حکم دے کر اپنی مرضی کا فیصلہ حاصل کر لیا. کوئی صاحب, یہ جو ایک درخواستوں کا سلسلہ شروع ہوا ہے ایاز صادق صاحب کے خلاف, فلاں تھانے میں درخواست, فلاں تھانے میں درخواست, یہ چیزیں اس کی کوئی لیگل حیثیت ہے یا صرف ایک یہ میڈیا کی خبروں کے لیے یہ چیزیں ہیں کیونکہ اسپیچ ان کی پارلیمنٹ میں ہوئی ہے؟ لیکن میرے خیال میں تو کسی کو کوئی حق نہیں ہے کوئی کسی کو غداری کا یا اس کو جو ہے وہ مہذب وطن ہونے کا کوئی سرٹیفکیٹ کسی کو جاری کرے. اور میرے خیال میں تو یہ جتنی جلدی اس چیز کا جو ہے یہ بندش ہو جائے تو بہتر ہے.
वगरना ठीक है, कानून तो फिर हर एक के लिए है। अगर इस तरह से आपने पर्चे दर्ज करवाने हैं तो फिर एक नई रीत शुरू हो जाएगी पॉलिटिकल वेंडाटा की, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की। और फिर अगर आपने नफरतों की सियासत करनी है और आपने इसी तरह मुतहारिब होके एक दूसरे के खिलाफ जो है हर वक्त नबुर्द आजमा रहना है, तो फिर मेरे ख्याल में ये अवामी मसाइल से बिल्कुल जो है ये एक तवज्जो हटाने का एक जरिया और तरीका है। जो आवाम बेचारी बिलक रही है, आवाम को जो है वो महंगाई के बोझ तले दबी जा रही है, आवाम बेरोजगारी तले दबी जा रही है, आवाम को आटा मुयसर नहीं है, चीनी मुयसर नहीं है, उसको बिजली के बिल देना जो है महाल हुआ है, तेल जो है महंगा हो गया, उसकी कोई पुरसाने हाल अगर नहीं है। और ये चाहते हैं कि इसी उलझाव में जो है मीडिया भी उसी को हाईलाइट करता रहे। रोज दिहाड़े जो है वो अयाज सादिक का कभी बयान आ जाए और कभी नूरानी साहब का बयान आ जाए और कभी किसी पर उसके पीछे चल पड़े। तो मेरे ख्याल में इन चीजों से तो बेहतर है कि इसको आगे ही जो है आप लोग दीजिएगा। मीडिया एक चौथा सतून है रियासत का। अब अगर सियासत इसी नहज पे चल पड़ी है, गाली गलूज की सियासत ही शुरू हो गई है, तो फिर हम अपनी नौजवान नस्ल को, अपनी कौम को क्या रहनुमाई दे रहे हैं और क्या ये बता रहे हैं कि ये है हमारे कायदीन। फतियाना साहब, जो ये मुस्लिम लीग नून की क़यादत के ऊपर मुकदमात और दूसरी चीज़ें, इसके ऊपर भी ज़रा मैं आपकी राय चाहूँगा, जिस पे खुर्रम दस्तगीर साहब कह रहे थे कि जी प्रेशर डाल के चीज़ें, किसी के ऊपर गद्दारी का मुकदमा, किसी के ऊपर कुछ और चीज़ें, किसी को नारे लगवाने के मुकदमात, तो ये भी तो फिर झूठे मुकदमात हैं जो इंदराज हो रहे हैं। देखें, अब जो बीज कर गंदम नहीं काट सकते। अगर माजी में उन्होंने अच्छी रवायात रखी होती, अपोजिशन को दीवार के साथ ना लगाया होता, उनको डेवलपमेंट फंड दिए होते, उनका एहतराम से उनकी बात सुनी होती और मुंतखब नुमाइंदों की कदर की होती, तो आज वो उन्हें फेस ना करनी पड़ती सब कुछ जो कुछ वो मुखालफिन से रवा रख चुके हैं। दूसरा ये कि ज़्यादातर मुकदमात जो नैब में अंडर ट्रायल हैं, उनमें से 90% मुकदमात वो हैं जो दोनों बड़ी पार्टियां जो हैं अपोजिशन की, मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, इन्होंने आपस में एक दूसरे के खिलाफ मुकदमात की फाइलें बनाकर रखी। लेकिन ये जो अब मुकदमात जो आपने किए, किसी को रैली निकालने पे, किसी पे गद्दारी का, किसी को कुछ और चीज़, देखिए इस पे अभी तक तो गद्दारी का मुकदमा हुकूमत ने किसी खिलाफ दायर नहीं किया। आर्टिकल 6 में हुकूमत ही मुद्दई बनती है, हुकूमत ने तो कोई ऐसा रेफरेंस फाइल नहीं किया। एक जो शाह दरे पे वाक़या हुआ वो भी कोई गद्दारी का मुकदमा आर्टिकल 6 को इस्तेमाल नहीं किया गया। एक किसी ने, आम शहरी ने मुकदमा दर्ज करवाया, उस पर भी हुकूमत ने बड़ा जोर देकर कहा कि ट्रांसपेरेंट। आपने देखा कि सारे मेजॉरिटी तकरीबन 99% मुलजमान को उसमें से बरी किया गया है, खारिज किया गया मुकदमे से। इससे भी अंदाजा हो जाता है कि कोई इंतकामी कार्रवाई नहीं हो रही, बल्कि कानून को अपना रास्ता बनाने का मौका दिया जा रहा है। खोज साहब क्या कमेंट करेंगे फतियाना साहब के? कहते हैं कोई गैर कानूनी काम नहीं हुई, कानून अपने जाब्ते के मुताबिक काम कर रहा है। देखिए, अब इस वक्त पीटीआई में है तो पीटीआई के साथ तो फिर उन्होंने अपनी वफादारी का इसी तरह सबूत देंगे ना। बाकी रहा ये कि कानून के मुताबिक, देखें भुट्टो साहब मौके पर मौजूद थे कि उन्हें फांसी तक दे दी गई। तो ये अदालती निजाम को या तो चलने दें या फिर कंट्रोल कर लें। ये अदालत ही उसको बरी कर सकती है या अदालत ही उसको इजाजत दे सकती है 494 में मुकदमे को वापस लेने का भी। प्रोसिक्यूटर की जो भले रिकमेंडेशन भी हो तब भी अदालत पाबंद नहीं होती है। तो इसलिए कानून इस पे बड़ा वाज़ेह है। लेकिन बदकिस्मती से चूंकि इस वक्त वो वजीर आजम है, जाहिर है कि उनकी जो है गैर हाजिरी में, अदम हाजिरी में, भाई कम अज कम अदालत में मौजूद तो होते या आपका इस्तिस्ना हुआ होता। और इस्तिस्ना पे भी जब फैसला होता है तब भी उसकी गैर हाजिरी मौजूद होना जरूरी होता है, लाजिम होता है। तो ये अदम हाजिरी में बरी किया है, तो इसलिए क्या अखज़ होता है कि प्रोसिक्यूटर भी बैठ गया, अदालत ने भी जो है सरेंडर कर दिया और कानून और इंसाफ जो है वो उन्हीं के हक में फ्लेक्स हो गए। तो ये कोई ऐसी बात नहीं है, कानून और इंसाफ के मुताबिक ये कार्रवाई की गई है। बाकी ये जहाँ तक नैब का है, नैब का देखें, अगर वो ख्वाजा साद रफीक वाले मुकदमे में देख लें, उससे पहले आसिफ सईद खोसा चीफ जस्टिस ने जब अपनी तकरीर जो जुडिशियल ईयर की ओपनिंग होती है उसमें जो उन्होंने की थी, बड़ा वाज़ेह कहा था कि हमारे कंसर्न्स हैं कि नैब और ये जो इदारे हैं, जो प्रोसिक्यूटिंग इदारे हैं, वो जो है वन साइडेड, लॉप साइडेड का लफ्ज उन्होंने कहा। लॉप साइडेड, वन साइडेड और पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल हो रहा है।
ये कहाँ से इंसाफ और कानून और आइन की पालादस्ती या उसके मुताबिक मामलात को चलाया जा रहा है। और फिर देखिए, जब तक हुकूमत अपना बड़ापन का सबूत नहीं देगी, हुकूमत अगर अमलदारी नहीं करेगी, तो फिर रियासत की तारीफ आर्टिकल 7 आइन जरा देख ले। रियासत फौज नहीं है, रियासत हुकूमत नहीं है। एक तो मुसीबत यह है ना, हमने रियासत की ममासलत कर दी अफवाज पाकिस्तान और हमने कर दी हुकूमत वक्त के साथ। हुकूमतें आती जाती रहती हैं, रियासत ही में रहना होता है, और रियासत सिर्फ मुंतखब इदारों पर मुहित है। यानी ऊपर इक़्तिदार आला अल्लाह ताला के बाद जो आर्टिकल 7 में है वो आपकी पार्लियामान है, वफाकी हुकूमत, सूबाई हुकूमत और सूबाई असम्बलियां, डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट और डिस्ट्रिक्ट जो है आपके वो इलेक्टेड बॉडीज है। ठीक तो ये अवाम के पास है। अवाम को तो आपने बिल्कुल एक तरफ धक्का देके उठा के बाहर फेंक दिया, और फिर आपकी जो पार्लियामान है वो आपने इतनी बेतौकीर कर दी है, इतनी बेतौकीर कर दी है कि ऑर्डिनेंसेस के जरिए आप हुक्मरानी कर रहे हैं। अदालती निजाम को आपने इतना मुझे एक ब्रेक लेनी है, मैं चाहूंगा खुर्रम साहब कमेंट कर दें अगर रियाज फतियाना साहब की बात पे वो कहते हैं कि प्रोसिक्यूटर ने जब मुनासिब समझा कि शवाहिद नहीं है। अगर शवाहिद नहीं थे तो इसका मतलब है कि वजीर खारजा, वजीर तालीम, वजीर दिफा, वजीर प्लानिंग, 2 सूबाई वज़रा और जहांगीर तरीन के खिलाफ शवाहिद मौजूद है। ये सब लोग वहां मौजूद थे मौके पे जब पाकिस्तान टेलीविजन पर कब्जा किया डंडा बरदारों ने। ये सिर्फ वजीर आजम को फेवर दी गई है। और मैं फिर कहूंगा कि वजीर आजम को उनके अपने आदर्श के ऊपर, उनके अपने मयार के ऊपर जांचना चाहिए कि पाकिस्तान में सब लोग बराबर होंगे कानून के सामने। ये नहीं होगा कि अगर प्रोसिक्यूटर जो है वो आपके ताबे है तो वो जाके कह देती वजीर आजम के खिलाफ कोई चीज नहीं है, बाकियों के खिलाफ केस चलने दें। और मैं फिर कहूंगा, मुझे सदर मुमलिकत से उम्मीद थी कि वो अपना इस्तिस्ना खुद जो है छोड़ देंगे, विथड्रॉ करेंगे और कहेंगे जी मेरे खिलाफ एविडेंस है तो लेकर आए। लेकिन यहाँ हमने यही देखा है कि तमाम नारे थे, और जब खुद अपने कहते ना अपने पांव पर वजन पड़ा है, बात आई है, तो फिर भाग गए। ठीक, खुर्रम साहब एक छोटा सा वक्फा ले लूं तो महंगाई और गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के ऊपर अगले सेगमेंट में गुफ्तगू कर लेंगे। छोटे से वक्फे के बाद आते हैं मेहमानों से गुफ्तगू करते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। रियाज फतियाना साहब, खुर्रम दस्तगीर साहब, सरदार लतीफ खोज साहब मेरे मेहमान हैं। फतियाना साहब, असम्बली में खुद आप भी फट पड़े महंगाई के ऊपर, अद्वियात की कीमतों पे। आज आदाद शुमार आए हैं तो कुछ 9% पे पहुंच गई है। प्राइम मिनिस्टर ने कहा अगले हफ्ते से महंगाई कम होना शुरू हो जाएगी। लास्ट सितंबर के अंदर 1.7% उसमें इजाफा हुआ है। तो प्राइम मिनिस्टर वो सही कहती है, फिर अपोजिशन जिस चीज़ का नोटिस लेते हैं वो बढ़ जाती है। मैंने तो बात की थी उस पर, जो मेडिसिन है उनकी कीमतें जो 260% बढ़ी हैं, उस पर मैंने बात कही थी। और ये भी कहा था कि जो कीमतों का है प्रोसीजर बढ़ाने का, वो मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के अंदर एक ऐसा कार्टेल है बैठे हुए हैं जो साल से बैठे हुए हैं, उनको रीशफल किया जाए क्योंकि वहाँ से कंट्रोल किया जाए। और ये कि 50% मेडिसिन में सामान होने वाला सामान तो रॉ मटेरियल पाकिस्तान में पैदा हो रहा है, उसकी कीमतें तो नहीं बढ़ी। जो इम्पोर्टेड केमिकल्स हैं उन पर ज़ीरो ड्यूटी कर दें तो कीमतें कम हो सकती हैं। तो मेरा ख्याल है कि कीमतें वैसे अब कम होना शुरू इसलिए भी हो गई हैं कि $5 की कीमत कम हुई है, पहले से रुपया मुस्तकम हुआ है। ठीक, आपकी इंडस्ट्री 3 शिफ्टों में चल रही है और एक्सपोर्ट ऑर्डर्स इतने ज़्यादा है हमारे पास। दुनिया कोविड-19 से बंद है, लॉकडाउन है, हमारी इंडस्ट्री खुली हुई है, एक ये फ़र्क है। और क्रिसमस के बहुत ऑर्डर्स हैं, इसे मजदूर को मजदूरी और पाकिस्तान को इनकम और साथ फॉरेन एक्सचेंज आ रहा है। ये जो आलू, टमाटर, आटा, चीनी, ये जो आम आदमी को तो इसमें इंटरेस्ट है, इसमें भी फर्क पड़ जाएगा ना। जब देखें ना आपको पेस्टिसाइड सस्ती होंगी, फर्टिलाइजर में इस्तेमाल होने वाला सामान सस्ता होगा, बाकी चीज़ें जब डॉलर की कीमत कम होगी तो हर चीज़ सस्ती होना शुरू हो जाएगी। उसके असरात कुछ टाइम लगता है ना, कुछ 1-2 महीने लग जाते हैं चीज़ों को ठीक होने में। तब देखेंगे आहिस्ता आहिस्ता बतदरीज महंगाई कम होना शुरू हो चुकी है। एक तो हुकूमत ने सूरत बाज़ार लगाया ना, बहुत अच्छा तजर्बा, कामयाब रहा। हर तहसील में 2 सूरत घर हैं, 2 सूरत बाज़ार हैं। उसमें हमने क्या किया, मिडल मैन को साइड पे कर दिया है। मैन्युफैक्चरर से डायरेक्ट सामान वहाँ पे आ रहा है, सेल हो रहा है। उससे शुगर मिलें डायरेक्ट अपना स्टॉल लगा रही हैं। 70 रुपये मन, 70 रुपये किलो मेरे हल्के में चीनी बिक रही है, जो 2 स्टार शुगर मिल वहाँ पे स्टॉल में ले रही है। मिडल मैन नहीं है, फ्लोर मिल से डायरेक्ट आटा आ रहा है। तो इससे ये ना फ़ायदा हुआ काफ़ी। और आगे चल के आप देखेंगे कि सख्ती भी हमने की है, जो लोगों ने बिला वजह स्टोरेज की हुई थी
اور کئی لوگوں کے بہت بڑے بڑے سٹور پکڑے گئے ہیں، انہوں نے جو بلاک کیا ہوا تھا، سٹاک کیا ہوا تھا. تو سختی کرنی چاہیے ان لوگوں پہ جو قانون کو ہاتھ میں لے کر اپنی ذاتی منافع کے لیے وہ بھی ذخیرہ آپ اندوزی ہی کی نہیں ہوئی. کرنی ہے، گورنمنٹ نہیں کرنی ہے، کسی اور نہیں نے کر تو رہے نہیں ہیں. ہم نے اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ صرف بیوروکریسی پہ ڈپینڈ نہیں کیا، چونکہ ہماری پارٹی کی انقلابی پارٹی ہے، تو ہم نے نوجوان جو تقریباً 12 لاکھ کے قریب رجسٹرڈ ہیں ٹائیگر فورس، ان کو جو کوئی پیسہ گورنمنٹ کے خزانے سے نہیں لے رہے، ان کو آگے لگایا ہے. ان کی نشاندہی پہ بہت ساری تو یہ خفیہ مہنگائی ٹھکانے ٹائیگر فورس کی وجہ سے کم ہوگی؟ کم ہو گئی ہے. انہوں نے ہو گئی بہت ہے. سارے ٹھکانے پکڑے ہیں اور نشاندہی کی ہے، خفیہ اطلاع دی ہے، اس سے بڑے سٹاک پکڑے گئے. ہم خرم صاحب کہتے ہیں مہنگائی ٹائیگر فورس کی وجہ سے کم ہو گئی ہے، فتیانہ صاحب کہہ رہے ہیں، اور جو ڈالر جو ہے وہ روپیہ مستحکم ہو رہا ہے، ڈالر گر رہا ہے، تو آگے یہ ریفلیکٹ ہوں گی چیزیں. طارق صاحب، پچھلے 15 ماہ میں پاکستان کے غریبوں کا ایک بہت بڑا قتل عام ہوا ہے، خون ریزی ہوئی ہے کہ مستقل 15 ماہ سے پاکستان میں اشیاء خورد و نوش کی مہنگائی ڈبل ڈیجٹس میں ہے. میری استدعا ہوگی کہ جس رپورٹ نے یہ کہا ہے، جو ہم ریفر کر رہے ہیں کہ 8.9% مہنگائی ہے، اسی رپورٹ میں لکھا ہوا ہے کہ اشیاء خورد و نوش کی مہنگائی 16.53% رہی اکتوبر کے مہینے. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ اس پچھلے 15 مہینوں میں پاکستانیوں کی بھوک میں اضافہ ہو گیا ہے. ان کو یہ فیصلہ کرنا پڑ رہا ہے کہ انہوں نے بجلی کا بل دینا ہے یا اپنے بچوں کو روٹی کھلانی ہے. ٹھیک. اور اتنے بھیانک نمبرز ہیں. مجھ سے زیادہ پاکستان کے عوام جانتے ہیں کہ اگر آٹا 80 روپے کلو تک پہنچ گیا ہے اور چینی جو ہے وہ 115 روپے بک رہی ہے کہ فی کلو، اگر گھی جو ہے وہ 250 روپے فی کلو سے اوپر چلا گیا ہے، ہر چیز کھانے کی مہنگی ہو گئی ہے، تو اس کا شاید حکومت کو تو فرق نہ پڑے، لیکن پورے پاکستان میں میرے حلقے گجرانوالہ میں لوگ بل بلا رہے ہیں، پریشان ہیں. وہ فتیانہ صاحب تو کہتے ہیں میرے حلقے میں 70 روپے کلو مل رہی ہے چینی. شوگر مل ڈائریکٹ دے جی، دیے. ہاں، یہ بھی سہولت بازار مجھے میں، بڑی سہولت خوشی بازار ہے. میں. فتیانہ صاحب تو خوش قسمت ہیں کہ ان کے حلقے میں جو ہے وہ سہولت بازار ہے، کیونکہ گجرانوالہ میں ہمیں تو ابھی تک یہ صعوبت بازار نظر آئے ہیں، کیونکہ ان بازاروں میں نہ آٹا ہے نہ چینی ہے. حکومت کے جو ریئلٹی سٹور جو ہیں وہ مکمل خالی پڑے ہیں، کیونکہ جو یہ سبسڈی دے کے چینی یا اگر آٹا لے بھی رہے ہیں تو وہ عوام تک پہنچنے سے پہلے ہی غائب ہو جاتی ہے. تو یہاں تو گجرانوالہ میں تو صعوبت بازار ہیں، بلکہ زیادہ اکثر جگہوں پہ جو رپورٹیں ہیں وہ صعوبت بازار کی ہیں کہ عوام کے لیے صعوبت ہے اور عوام ان کا رخ بھی نہیں کر رہے. تو جو ایشو ہے اس کا یوٹیلیٹی سٹور کا، وہ بھی سب کے سامنے ہے. ایک بہت بڑا بحران ہے جس کے اوپر حکومت ابھی تک کہتے ہیں جی ہم نے رپورٹیں چھاپی، ہم نے فورانسک کمیشن ہے، لیکن اس سے بڑی کیا ناکامی ہوگی کہ خود وزیر اعظم جنہوں نے اپریل میں کہا تھا کہ چینی اور گندم امپورٹ کریں، وزیر اعظم کا حکم 6 مہینے کوئی مان نہیں سکا. اس کے اندر نائل اور نالائق حکومت ہے کہ وزیر اعظم کو کمپلین کرنا پڑا کہ میں نے تو اپریل میں کہا تھا کدھر گئی ہے چینی، کہاں ہے گندم. تو 6 مہینے لگتے ہیں ایسے ایشوز میں جہاں پاکستانیوں کو روزانہ سخت ترین تکلیف ہے. اور جو دوسرے ایشوز ہیں پاکستان کی اکانومی کے، ایکسپورٹ کے نمبرز ابھی تک اس لیول تک نہیں پہنچے جس کے اوپر مسلم لیگ نون 2017-18 میں چھوڑ کر گئی تھی. ابھی تک وہ نیچے ہیں اور یہ کلیئر نہیں ہے کہ کیا وہ کراس ہوں گے یا نہیں ہوں گے. اور اس کے آگے جو ہے یہ چند سٹیٹسٹکس لے آتے ہیں کہ دیکھیں جی سیمنٹ کتنا بکنا شروع ہو گیا ہے. بھئی بات یہ ہے کہ جب لارج سکیل مینوفیکچرنگ پچھلے 2 سال جو ان کے پہلے 2 سال تھے، پہلے سال 6% ڈاؤن تھی، اگلے سال 11% ڈاؤن ہے. ابھی تک اس مالی سال میں لارج سکیل مینوفیکچرنگ میں اپ ٹک نہیں آیا. تو اب یہ کہہ دے رہے ہیں کہ دیکھیں جی وہ کنسٹرکشن پروجیکٹس جو ہیں وہ فراٹے بھر رہے ہیں، بڑے ان کے جو حامی اینکر صاحبان ہیں. پاکستان کے عوام بھوکے ہیں، بے روزگار ہیں، اپنے بچوں کے لیے پریشان ہیں، اور اس کے براہ راست ذمہ دار عمران خان. وہ جو ٹائیگر فورس سے کہتے ہیں مہنگائی کم ہو گئی، فتیانہ صاحب کہہ رہے ہیں. میری استدعا ہے کہ یہ ٹائیگر فورس کا مذاق فوری طور پر بند کر دیں. یہ غیر قانونی ہے، غیر آئینی ہے. یہاں میں پھر کہوں گا، میں اس میں
किसी दूसरी जगह के नहीं, खुद अपने शहर की मिसाल दे दूं, ये कभी डॉक्टरों के क्लिनिकों में पहुंच जाते हैं कि जी हमने आपका इंस्पेक्ट कर रहे हैं, कभी जो है वहाँ जो हमारे मुख्तलिफ जो मंडियां हैं वो गुजरावाला में बड़ी बड़ी, वहां जाके कहते हैं जी हमने आपके गोदाम इंस्पेक्ट करने हैं। अजराह करम ये फाशिस्ट हुकूमत जो है अपने फाशिस्ट जत्थों के जरिए हुकूमत करना चाह रही है। हुकूमत में अगर अकल और समझ हो तो फिर जिस तरह हमारे पीएमएलएन ने अपने जो 4 साल थे पहले साल को छोड़कर पाकिस्तान की इन्फ्लेशन को कंट्रोल किया, 4% से कम रखा, बल्कि 2015-16 में 2.8% थी। तो आप वही हुकूमत है, वही सूबाई हुकूमतें, वही फेडरल गवर्नमेंट है जहां आज फूड इन्फ्लेशन जो है वो 15 महीने से डबल डिजिट्स में है। वही हुकूमत पहले थी, उन्होंने कंट्रोल कर लिया। के पास हाकमियत की सोच ही नहीं है। इनका वाहिद ये ख्याल है कि पकड़ धकड़ से लोगों को डरा कर हम गवर्नेंस कर सकते हैं और उसमें ये नाकाम हो चुके। यहाँ मैं एक वक्फा ले लेता हूँ, वक्फे के बाद आते हैं तो फिर प्रोग्राम को कंक्लूड करते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में रियाज फतियाना साहब, खुर्रम दस्तगीर साहब, लतीफ खोज साहब मेरे मेहमान हैं। खोज साहब, आपका क्या टेक है इसके ऊपर? एक तो बिल्कुल एडवर्स सिचुएशन है जो फतियाना साहब वो अपने फिगर्स बता रहे हैं कि इकोनॉमी की ये सूरत हाल है, दूसरी वो है जो खुर्रम साहब कहते हैं कि जी अवाम की ये हालत है। डायरेक्शन क्या नजर आ रही है या डायरेक्शन लेस सूरत हाल नजर आ रही है आपको? देखिए, ये डायरेक्शन लेस हुकूमत है। डायरेक्शन क्या नजर आएगी? इनकी अपनी तरह काबीना में इनके वज़रा की तरह तकारीर ही सुन लें, वो भी नाला है कि महंगाई खुद फतियाना साहब ने लेकिन मेडिसिन के ऊपर कहा, असेंबली के अंदर बात की, नूर आलम साहब ने उस दिन बात की। मेडिसिन के अलावा देखिए, फतियाना साहब के यहाँ 70 रुपए मिलती होगी चीनी, लेकिन वो 116 रुपए मिल रही है। 70 रुपए पता नहीं ख्वाब देखे हैं कैसे इनको जो है, कह रहे हैं सहूलत बाजार में मिल रही है। खुर्रम दस्तगीर साहब कहते हैं सहूलत बाजार नहीं है, सहूबत बाजार है। नहीं, विजिट करें ना, खोसा साहब और खुर्रम साहब को भी चाहिए सूरत बाजार को विजिट करें। फतियाना साहब दावत दे रहे हैं खुर्रम साहब आपको, आप आए हमारे हल्के में सहूलत बाजार विजिट करें। नहीं, अपने गुजरावाला में जाए, सूरत बाजार विजिट करें। इनके टाउन में, इनके शहर में जब ये जाते होंगे तो वो 70 रुपए इनको देते होंगे, जाहिर है देखकर। बाकी हकीकत ये है कि देखिए, हकीकत पसंदाना होना चाहिए। बहुत ज्यादा महंगाई है और 116 रुपए 110 रुपए से नीचे कहीं चीनी नहीं मिल रही है। और आटा जो है वो भी 80 रुपए पे चला गया है। देखिए, जब आप 55 रुपए से चीनी को 110 रुपए पे ले जाते हैं विद इन शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम, और माशाल्लाह जो इनके एटीएम है वो लंदन में बैठे हैं बड़े आराम से, उनकी इंक्वायरी भी यानी कहाँ गई, वो जो है JITs बनी थी उन पर वो पता नहीं उसका क्या हुआ, क्योंकि JIT शायद सिर्फ ऑपोजिशन के खिलाफ ही कारगर हो सकती है। JIT की कोई रिपोर्ट जो है अगर हुकूमती अकाबरीन के खिलाफ हो, और बड़ी इन्होंने माशाल्लाह बांगे तोल कहा कि हम किसी को नहीं छोड़ेंगे और जो भी रिपोर्ट आएगी हम मंजर आम पर भी लाएंगे और उस पर जो है मंतकी अंजाम तक पहुंचाएंगे। और पता नहीं वो कहाँ गई मंतक और कहाँ गए वो नैब और कहाँ गई वो लॉ एनफोर्सिंग एजेंसी। ठीक है, सब जवाब ले लें क्योंकि शॉर्टली 2-3 बातें करनी। मैं तो अपने दोस्त खुर्रम दस्तगीर साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, उन्होंने तस्लीम किया है कि हर जगह पे टाइगर फोर्स मौजूद है और चीज़ों को चेक कर रही है। यही तो हम कह रहे हैं कि टाइगर फोर्स चेक कर रही है। उन्होंने मेरी बात मान ली है, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। यकीनी तौर पर पाकिस्तान का 12 लाख नौजवान जो क्रॉस पार्टी है, किसी एक जमात से नहीं है, सिर्फ PTI से नहीं है, ओपन दरखास्तें लोगों ने जमा करवाई थी ऑनलाइन और वो चेक कर रहे हैं, जिससे प्रोग्रेस बेहतर हो रही है और गवर्नेंस बेहतर हो रही है। और दूसरा ये है कि महंगाई बिल्कुल है, हम कब कहते हैं महंगाई नहीं है, लेकिन महंगाई ऐसा ऐसा नीचे आना शुरू हो गई है। अवाम के हम खुद कस्टोडियन है, अवाम ने हमें मैंडेट दिया है, हम कब चाहते हैं कि अवाम को परेशान किया जाए? हम तो दिन रात कोशा हैं। और जहांगीर तरीन और ये सब लोग इनके खिलाफ कुछ नहीं, BRT सब खामोश, सारी चीजें आपकी अपनी चीजों पे खामोशी, अपोजिशन पे ऐसी कोई बात नहीं, सारी चीजें अपने ड्यू टाइम पे काम कर रही हैं, कोई झटका तो नहीं किया जा सकता किसी खिलाफ। हम तो इंतकाम पे यकीन ही रखते, ना कोई गैर कानूनी काम करना चाहते हैं, ना कानून को हाथ में लेना चाहते हैं। तो हर चीज वक्त, तो मेरा ख्याल है कि जो भी फतेह साहब, एक और बात ये कि अयाज सादिक साहब के खिलाफ पोस्टर कहते हैं मेरा दिल दुखा है, जज्बात मजरू हैं, उस हद तक ना ले जाया जाए चीजों पे, उनको मीर सादिक कह दिया, जगह जगह पोस्टर लगा दिए, ये कुछ ज्यादती नहीं उनके साथ? हाँ, देखें,
میرا خیال ہے کہ اس معاملے میں کافی کہا جا چکا ہے، ہمیں چیزوں کا بھی انتظار کرنا چاہیے کہ کیا چیزیں اور یہ سامنے ڈبیٹ آتی بند ہیں۔ ہونی چاہیے۔ میرا خیال ہے کہ اس معاملے میں ہمیں تو اس حق میں ہے کہ چیزوں کو اب ہم تو اپوزیشن حکومت کے درمیان ڈائلاگ کے حق میں ہیں، اس لیے کہ اس حد تک نہ جایا جائے حکومت اپوزیشن کے وہ تحریک کی شکل میں۔ اب دیکھا ہوگا کہ 200 آدمی ڈیلی کرونا وائرس کا سے متاثر ڈیلی ہو رہے تھے، جب سے انہوں نے 3 جلسے کیے ہیں گجرانوالہ، کراچی اور کوئٹہ، تو اب 1150 ڈیلی نئے کرونا کے مریض آنا شروع ان ہو کے گئے۔ جلسوں نے کرونا بڑھا دیا ان کے جلسوں کی وجہ سے کرونا پھیلا ہے، اور اگر یہ بند نہیں کریں گے جلسے تو یہ سپیڈ اور بڑھ سکتی ہے۔ اس وقت ریڈ الرٹ آ گیا ہے، ابھی آج دیکھیں آج قومی اسمبلی اور سینٹ کو 3 دن کے لیے بند کر دیا گیا ہے، لاک ڈاؤن ہو گیا ہے، چونکہ تیزی سے نئے کیسز آ رہے ہیں۔ کہ خدا کا خوف کریں، یہ وقت سیاست کا نہیں ہے، اس موقع پہ اپنے کارکنان اور عوام پہ رحم کریں اور مل بیٹھیں۔ ہم تو چاہتے ہیں کہ حکومت اپوزیشن ایک پیج پر آئے، ملک کے مفاد کے لیے، مہنگائی کے کم کرنے کے لیے، گڈ گورننس کے لیے، یہاں پہ اسپیشلی اکانومی کو اور بہتر کرنے کے لیے بین الاقوامی سطح پہ ایک موقف خرم اختیار صاحب، کرنے یہ آپ کے کے لیے۔ جلسوں کی وجہ سے کرونا بڑھ رہا ہے، ریاض فتیانہ صاحب کہتے ہیں جی بیٹھ کے بات کریں۔ میری کوئی اصطلاح ہے کہ میں جاننا چاہوں گا کہ اسلام آباد کے کتنے رہائشی اور سرکاری ملازمین جو ہیں وہ گجرانوالہ میں یا کراچی یا کوئٹہ میں موجود تھے، جن کی وجہ سے اسلام آباد میں کرونا اتنا پھیل رہا ہے۔ یہ ایک کوشش تو ہو سکتی ہے معاملات کو ڈائیورٹ کرنے کی، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ سارا معاملہ جو ہے ایاز صادق صاحب والا، اس کو اب بند کرنا چاہیے، کیونکہ ایشوز بڑے سنجیدہ ہیں۔ ٹھیک، اگر یہ میلہ غداریاں آپ لگاتے رہیں گے تو پھر عمران خان صاحب کے جو بیانات ہیں نیو یارک میں اور واشنگٹن میں بطور وزیر اعظم کہ پاکستان آرمی کریٹڈ دیز ملیٹنٹس، پاکستان آرمی اینڈ ISI ٹرینڈ القاعدہ، تو پھر ان کے اوپر بھی غداری کے فتوے لگیں گے۔ ہم نے یہ تمام بیان سن کر ان پر غداری کے فتوے نہیں لگائے، کیونکہ ہم جو ہے اس معاملے کو بڑی سنجیدگی سے لیتے ہیں، لیکن اگر ہر شخص جو ہے جو اٹھ کر کوئی بات کرے گا اور اس پر غداری کا آپ لگا دیں گے، ٹھیک، اور اس سے بھی زیادہ جو مذموم بات ہے وہ وزیر داخلہ صاحب کی جو دھمکی ہے کہ جی جس طرح ANP کے ساتھ ہوا تھا، ان کے لوگوں کو شہید کیا گیا، ایسا کام جو ہے وہ PMLN کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے۔ انہوں نے لفظ یوز کیا انگریزی کا vulnerable، یعنی ان کو خطرہ ہے ان لوگوں کو، PMLN کو۔ تو جب وزیر داخلہ ہیں، یہ وہی شخص ہیں جنہوں نے شہید بینظیر بھٹو کو بھی یہی دھمکیاں دی تھیں، اور اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ وہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے باقاعدہ ان کو نامزد کیا تھا کہ ان کی بھی انکوائری ہونی چاہیے اگر مجھے کچھ ہوا۔ تو اگر یہ دھمکیوں کے ذریعے اور بغاوت کے ذریعے یا پرچوں کے ذریعے، گرفتاریوں کے ذریعے، نیب کے ذریعے اس بات میں وہ کنٹرول کرنا چاہتے ہیں کہ ہم یہ فوڈ انفلیشن کی بات نہ کریں، ہم آئین کے اوپر عملداری کی بات نہ کریں، تو اب ان کو ناکامی ہوگی، کیونکہ PDM جو ہے انشاءاللہ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ جو پشاور کا جلسہ ہوگا اور پھر ملتان کا اور انشاءاللہ لاہور میں، یہ عوام کی آواز ہم نے اٹھانی ہے، کہ عوام کا حق حاکمیت جو پاکستان میں بار بار کچلا گیا ہے، اب اس کو اپنے پاؤں پر کھڑا کر۔ یہ ANP نے ڈیمانڈ کی ہے خرم صاحب ریموول آف انٹیریئر منسٹر، تو آپ کی بھی یہی ہے؟ بالکل کرنا چاہیے۔ دیکھیے جو کہ انٹیریئر منسٹر جو ہیں وہ سابقہ آرمی کے افسر ہیں اور ایسے معاملات میں بہت گہرے انوالو رہے ہیں۔ ٹھیک، انہوں نے بطور وزیر داخلہ یہ بھی کہا تھا کہ جو اپوزیشن باہر آئے میں ٹانگیں توڑ دوں گا۔ بھئی آپ لاکھوں کے اجتماع کی ٹانگیں نہیں توڑ سکتے۔ تو ان کا ایک ریکارڈ بن چکا ہے دھمکیاں دینے کا، محترمہ بینظیر بھٹو سے لے کر آج تک۔ ان کو بہتر یہ ہے کہ عزت سے ریزائن کریں، اور کوئی اہل شخص جس کی وجہ سے مشکل ہے کہ PTI میں کوئی مل سکے، فتیانہ اس صاحب کو یہ بنا موقع، دیں۔ اس طرح کی جو چھپی ہوئی دھمکیاں ہیں، ان کی کوشش ہے کہ ہمیں یہ مروب کر لیں گے، یہ نہیں ہوگا۔ ٹھیک، میں وقت ختم ہو رہا ہے، کھوس صاحب اس پہ کامنٹ کر دیں گے جو بات خرم دستگیر صاحب نے کی اعجاز شاہ صاحب کے حوالے سے، تاکہ پھر ہم چیزوں کو وائڈ اپ کریں۔ دیکھیں اعجاز شاہ صاحب تو میں جو کہ محترمہ شہید رانی بینظیر بھٹو کا وکیل بھی ہوں اس مرڈر کیس میں، اس میں بالکل انہوں نے ٹھیک کہا ہے۔ بی بی صاحبہ نے اپنا انہیں نامزد کیا تھا، ایک لیٹر میں بڑا واضح نامزد کیا تھا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو میری جان کے ڈرتے ہیں، اور اگر مجھے کچھ ہوا، جنرل مشرف کو انہوں نے امریکہ سے یہ چٹھی لکھی تھی،
اور بعد میں جب وہ یہاں آئیں اور ان پر اٹیک ہوا 18 اکتوبر کو، پہلے ہی اترتے ہی ابھی وہ گھر بھی نہیں پہنچی جی، کہ کار ساز پر ان پر حملہ ہوا۔ سید جاز شاہ ایک بزرگ اور معتبر سیاستدان ہے، میرے خیال میں انہیں پہ اعتماد کرنا چاہیے۔ خود صاحب وہ کہہ رہے ہیں جی وہ بزرگ اور معتبر آدمی ہیں، ان پہ اعتبار کر لیں۔ وہ مشرف بھی جب موقع دکھاتا تھا تو وہ بھی بڑا بزرگ تھا، اور اسی کے یہ DGISI تھے اس وقت۔ اور جب کراچی میں جو کچھ ہوا تھا، قتل و غارت گری ہوئی تھی، وہ بھی ساری قوم کے سامنے ہے۔ تو معتبر اور بزرگ ہونے سے یہ نہیں ہوتا ہے کہ وہ ان کی شخصیت اور خصلتیں بدل جاتی ہیں۔ باہر کا ہمیں احترام اپنی جگہ پر، اس کا کوئی نعم البدل نہیں ہے، نہ ہم کبھی شائستگی کے دامن سے ہم نے کبھی چھوڑا ہے۔ لیکن باہر کا جو ریکارڈ ہے اس کی بات تو یہی ہے کہ پرائم منسٹر کو خود ہی جانا چاہیے۔ جتنی بدنظمی، بیڈ گورننس، جتنی بدحالی اس وقت پاکستان اور ریاست پاکستان کی ہے، میرے خیال میں اس حکومت کو چلے جانا ہی بہتر ہے۔ ایک فریش الیکشن اور مینڈیٹ ہو، کیونکہ یہ مینڈیٹ بھی جو ہے یہ بھی مشکوک تھا، اور یہ بھی سارے کہہ چکے ہیں کہ یہ جعلی مینڈیٹ تھا۔ تو میرے خیال میں جتنی جلدی ہم اس کو نئے الیکشن لا کر اور عوام کی صحیح نمائندہ حکومت جو ہے برسر اقتدار آئے، یہی ایک پاکستان کی ریاست کو آگے لے کر چلنے کا طریقہ ہے۔ فتیانہ صاحب لاسٹلی اس پہ کنکلوڈ کر دیجیے گا اور یہ بتائیے گا کہ کیا پہلی مرتبہ ایسے ہونے جا رہا ہے کہ گلگت بلتستان میں ایسی حکومت بنے جس کی وفاق میں حکومت نہ ہو، یا PTI گلگت بلتستان الیکشن؟ دیکھیں آپ، آزاد کشمیر یا گلگت بلتستان کا ماضی کے جتنے بھی الیکشنز ہوئے ہیں، جو حکومت وفاق میں ہوتی ہے وہی حکومت گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں ہوتی ہے، کیونکہ وہاں بہت باشعور ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ حکومت وفاقی حکومت اور ان کی گلگت بلتستان ایک پیج پر ہوگی تو ترقی ہوگی، اور مجھے 90% چانس ہے کہ PTI کی حکومت وہاں بھی ہوگی۔ اور جو کھوسہ صاحب نے فرمایا اعجاز شاہ صاحب کے حوالے سے کہ جی اب خود اور جعلی مینڈیٹ کے حوالے سے، نہیں ایسی بات نہیں ہے۔ کیوں جعلی مینڈیٹ ہے؟ عوام نے ووٹ دیا ہے، اور اگر ہم ان کی طرح دھاندلی کرتے تو ہماری بھی دو تھا اکثریت ہوتی۔ ہم تو آج اتحادی حکومت کے ساتھ چل رہے ہیں، اور اعجاز شاہ ایک منجے ہوئے، ایک بزرگ، بہت سمجھدار، معاملہ فہم سیاستدان ہے۔ فوج سے تو بہت پہلے وہ الگ ہو گئے تھے، 20-25 سال پہلے۔ اب ان کو کیوں فوج کے ساتھ جوڑ رہے ہیں؟ وہ سیولین تھے اور وہ سیاستدان ہیں، اور وہاں سے منتخب ممبر قومی اسمبلی ہیں، کوئی مشیر تو نہیں ہے، نان الیکٹڈ تو نہیں ہے نا وہ۔ ٹھیک، ریاض فتیانہ صاحب، خرم دستگیر صاحب، لطیف کھوسہ صاحب، تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ۔ کل اسی پروگرام میں انشاءاللہ اسی وقت ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔